जो इजराइल फलस्तीन में कर रहा है वही भारत कश्मीर में भी कर रहा है। दोनों का जबरी कब्जा है, डेमोग्राफिक चेंजिंग जो है दोनों लाना चाहते हैं। आप देख लें कि वो इजराइल को हथियार भी दे रहा है और इजराइल उन हथियारों से इंसानी हकूक की पामाली कर रहा है। कल को कश्मीरियों से यही हो रहा है। अभी फिर देखा जा सकता है कि फ़लस्तीन की हालिया कशीदगी पर आलमी सिफारतकारी की तमाम कोशिशें नाकाम हो चुकी हैं। आलमी ममालिक इजरायली हमलों को रुकवाने में नाकाम है अभी तक। गुज़श्ता दिन फ़लस्तीन की हालिया सूरत हाल पर अमरीकी सदर जो बाइडन और इजरायली वज़ीर-ए-आज़म के दरमियान भी टेलीफोनिक राब्ता हुआ, जिसमें अमरीकी सदर की जानिब से जंगबंदी का रिवायती बयान तो जारी किया गया, लेकिन दूसरी तरफ अमरीकी सदर की तरफ से इजरायली मौक़िफ़ की भी हिमायत की गई है। अमरीकी सदर ने कहा है कि इजराइल को रॉकेट हमलों के जवाब में दिफा का भरपूर हक हासिल है। व्हाइट हाउस से जारी बयान में भी देखा गया है कि सदर बाइडन के जंगबंदी की बात का इजरायली वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से कोई जवाब नहीं दिया गया है, जबकि अमेरिका इजराइल के खिलाफ अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल की 3 करारदादों को वीटो कर चुका है। अमरीकी मीडिया के मुताबिक प्रेसिडेंट बाइडन हुकूमत ने इजराइल को $735 मिलियन का असलहा फ़रोख्त करने की मंजूरी भी दी है, जिसके बाद इन खदशात का इजहार किया जा रहा है कि इजराइल को असलहा फ़रोख्त करने से खित्ते में बढ़ते तनाव में मजीद इजाफा हो सकता है। इस सारी सूरत हाल पर मैं बात करूंगी और ख़ासकर ये पॉइंट कि मगरबी दुनिया खामोश क्यों है इस सारे मसले पर, और OIC ने भी जो मजम्मती करारदाद मंजूर की है, ये रिवायती मजम्मती करारदाद, क्या इससे बढ़ के भी कुछ हो सकता है फ़लस्तीनियों के लिए, फ़लस्तीनियों की आज़ादी के लिए, ये जंगबंदी करवाने के लिए, जो फ़लस्तीनियों पर जुल्म हो रहा है इसको रुकवाने के लिए। OIC में मजम्मती करारदाद, उसको जिसको हम रिवायती करारदाद ही कह रहे हैं, फिर सलामती काउंसिल का इजलास बेनतीजा ख़त्म हुआ, अमेरिका ने एलामिया ही जारी नहीं होने दिया, एक रुकावट बन गया, उसमें वीटो कर दिया उसको। अब 4 वज़राए ख़ारजा जो UN जा रहे हैं सर, कितना मौसर हो सकता है इस मसले को लेकर उनका ये दौरा? मगरबी हुकूमतें जो हैं, बिलखसूस अमेरिका जैसे आपने फरमाया, उनकी पॉलिसी दोहरे मेयार और मुनाफिकत की बुनियाद पर है। खास तौर पे अमेरिका आप देख लें कि वो इजराइल को हथियार भी दे रहा है और इजराइल उन हथियारों से इंसानी हकूक की पामाली कर रहा है जो अमरीकी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। और उन्होंने जंगी जराइम भी किए हैं, क्योंकि उन्होंने मीडिया आउटलेट्स जैसे अल जजीरा है या एसोसिएटेड प्रेस है, उन पर भी हमला किया है। उसके अलावा 79 सिविलियंस जो है उनको मारा है। तो ये एक जंगी जराइम भी है, इंसानी कानून की खिलाफ वर्जी है, अमरीकी कानून की खिलाफ वर्जी। ईरान और सऊदिया मिलकर कोई सख्त स्टैंड ले सकते हैं? सऊदिया ने तो इनिशिएटिव लिया है, ये कितना मौसर मैसेज हो सकता है? कम से कम इजराइल के इशू पर, क्योंकि सऊदी अरेबिया ने इजराइल को तस्लीम नहीं किया, बाकियों ने शायद किया, कर लिया, उन्होंने नहीं किया, तो उस पर इस पॉइंट ऑफ व्यू में हम एक मिलके एक मुत्तहिदा महाज यूनाइटेड फ्रंट कर सकते हैं। और मेरे ख्याल में लोगों में हिम्मत भी है। मतलब कि मुस्लिम ममालिक अगर इकट्ठे हो जाएं तो अमेरिका को इन्फ्लुएंस किया जा सकता है। सारे की बात ना करें, 57 ममालिक हैं, वो सब में जान नहीं है। कई लोग अपने हाथ मलते रहते हैं, डरते रहते हैं कि साहब बादल क्या कहेंगे, अमेरिका क्या कहेगा, लेकिन कुछ लोगों में जान है, जिसमें पाकिस्तान के लोगों में जान है, तुर्की में जान है, और मेरे ख्याल में सऊदी और ईरान में भी जान है, और इंडोनेशिया में जान है। तो इनको आप इकट्ठा करें, यू विल सी इट विल मेक अ बिग डिफरेंस। और अमेरिका के मगरब के स्टेक्स हैं इन ममालिक में, और ये मैटर करते हैं आफ्टर ऑल। तो थोड़ी सी हिम्मत दिखाने की बात है। आप ये ना भूलें, जब पाकिस्तान बना था तो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने खत लिखा था प्रेसिडेंट ट्रूमैन अमेरिका का और प्राइम मिनिस्टर एटली बरतानिया का कि ये फलस्तीन में ये ना उनका रियासत ना बनने दे जूइश स्टेट को। तो उसमें इतनी हिम्मत थी, पाकिस्तान नया नया बना था। तो ये बात आपकी होती है, आपकी सोच क्या है, आप में कितनी जान है और कितनी करंट है आप में, और कितना स्टैंड ले सकते हैं। और अब वक्त आ गया स्टैंड लें जी, किस लिए हमें, अगर कल को कश्मीरियों से ये हो रहा है, अभी फिर उसमें भी हम खामोश रहेंगे। मसला कश्मीर और मसला फ़लस्तीन में आपको क्या लगता है, क्या मुमासलत है? दोनों को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक ही हल होना है। जो इजराइल फ़लस्तीन में कर रहा है वही भारत कश्मीर में भी कर रहा है। दोनों का जबरी कब्जा है, डेमोग्राफिक चेंजिंग जो है दोनों लाना चाहते हैं। भारत वो कर रहा है वहां पर, इजराइल यहाँ करना चाहता है, तो मुमासलत तो है दोनों में सर। देखिए, बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपने की, कश्मीर और फलस्तीन 2 इश्यूज हैं जिनको कायदे आज़म ने टेक अप किया था पाकिस्तान बनने से पहले, और दोनों का ताल्लुक हक़ खुद इरादियत से है, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों से है, डेमोग्राफिक चेंज से है।
جو اسرائیل کر رہا ہے فلسطین میں وہی ہندوستان کرنا چاہتا ہے کشمیر میں جی کہ اقلیت کو اکثریت بنا دیں اور اکثریت کو اقلیت بنا دیں اور دونوں کی پالیسی کی بنیاد ایک اور ہے اسلام اور مسلمان دشمنی اسرائیل نے جو کیا ہے یروشلم میں جو ہمارا قبلہ اول ہے وہ تو ایک بے حرمتی کی ہے نمازیوں کو مارا ہے لیلۃ القدر کی رات کو کیا ہے اذان بند کر دی اذان بند کرنے کی کوشش اور اسلام کے خلاف کھل کر سامنے آئے نا جی جی بالکل یہ اسلام کے خلاف بھی اٹیک ہوا ہے بائی دا وے بی ویری کلیئر اور مودی یہی کام مسلمانوں کے خلاف کر رہا ہے ہندوتوا جو سوچ ہے تو دونوں ایک انتہا پسند فاشسٹ حکومتیں ہیں مودی کی ہندوستان میں نیتن یاہو کی اسرائیل کے بلکہ نیتن یاہو تو ایک کرپٹ فیشسٹ بھی ہے کیونکہ کرپشن چارجز بھی ہیں تو اس حوالے سے اور دونوں کے اندر ایک جینوئنلی انڈیجنس جنگ آزادی ہے جس کا حمایت کرنا اخلاقی سیاسی اور سفارتی ساری دنیا کا فرض ہے صحیح تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب یہ پریکٹیکلی اقدامات کرنے کا وقت ہے اس سے بڑھ کر آگے کہ صرف مذمتی قراردادوں تک یہ مسئلہ رہے اب پریشرائز کرنے کی ضرورت ہے صرف وہ 57 ممالک اکٹھے نہ ہو 5-6 ممالک بھی اکٹھے ہو کو بڑا اس کو انفلوئنس کر سکتے ہیں جیسے فلسطین کا مسئلہ حل ہوگا تو پھر بہت آسان ہو جائے گا سر آپ نہیں سمجھتے کہ کشمیر میں بھی جو بھارت کر رہا ہے اس کو بھی روکنا تب بھی پاکستان ان ممالک کو ساتھ ملا کر بھارت کو پریشرائز کر سکتا ہے دیکھیں جی یہ ہماری زندگی کی بات ہے 9/11 کے بعد لوگوں کا خیال تھا کہ افغانستان میں امریکہ تا حیات رہے گا اور کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ان کی مزاحمت کرے گا کہ امریکہ واحد سپر طاقت ہے ابھی امریکہ مار کھا کے جوتے کھا کے ذلیل ہو کے جا رہا ہے بلکہ ہم ان کی مدد کر رہے ہیں کہ تھوڑی سی باعزت طریقے سے رخصت کروا دیں ان کو افغانستان سے تو ایک سپر پاور ایک افغانستان کے سامنے وہ جھک گیا ہے تو یہ ہندوستان ہو مقبوضہ کشمیر میں یا اسرائیل ہو مقبوضہ فلسطین میں آپ دیکھیں کہ اسرائیل کے اندر آبادی کیا ہے اس وقت 9.3 ملین ٹوٹل اسرائیل کی اس میں سے 20% آبادی ان کی عرب مسلمان ہے تو آپ دیکھیں اس کے اندر خانہ جنگی کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے ہر شہر میں گڑبڑ ہو رہی ہے آپس میں لڑائیاں ہو رہی ہیں اور ابھی تک جو مودی نے کام کیا ہے 5 اگست 2019 کے بعد کتنی مزاحمت ہو رہی ہے کشمیری عوام کی اتنا بڑا لاک ڈاؤن ہے ہم تو ان کی مدد نہیں کر رہے وہ تو باڑ لگ گئی ہے ہم تو ان کو اخلاقی اور سیاسی اور سفارتی ان کے لیے آواز اٹھاتے ہیں لیکن جنگ آزادی تو کشمیری عوام خواتین بچے مرد خود لڑ رہے ہیں جیسے فلسطین کے بچے خواتین اور مرد خود جنگ لڑ رہے ہیں تو یہ اس وقت جو عرب ممالک اسرائیل کو تسلیم کر چکے ہیں اور ہم پہ بھی پریشر آ رہا تھا شیری مزاری صاحبہ نے بھی کہا کہ پریشر آ رہا تھا کہ آپ بھی اسرائیل کو تسلیم کر لیں سر وہ تو اب بالکل آؤٹ آف کوسچن ہو گیا نا لیکن جو ممالک تسلیم کر چکے ہیں اسرائیل کو احتجاجاً انہیں نہیں اپنے سفارتی تعلقات معطل کر دینے چاہیے جب تک یہ معاملہ حل نہیں ہوتا دیکھیں جی اسرائیل کو تسلیم کرنے کا خواب اب چکنا چور ہو گیا ہے پاکستان میں اس میں کوئی بول ہی نہیں سکتا اور سوال ہی پیدا نہیں ہوتا نہ ہونا چاہیے جس دن آپ نے اسرائیل کو تسلیم کیا اس دن آپ نے کشمیر کا جو آپ کا درینہ اصولی موقف ہے اس کو آپ خیر آباد کر دیں دونوں جو میں مماثلت ہے اور جنہوں نے ریکگنائز کیا وہ جانے ان کا کام جانے ہم کیونکہ انہوں نے ریورس تو نہیں کرنے اپنے فیصلے تو لیکن ان کو کرنے دیں لیکن جنہوں نے نہیں کیا اور جو اپنے موقف پر قائم ہیں کم سے کم وہ ایک عملی اقدامات ضرور لیں ہم ان کی پرواہ نہ کریں کہ جنہوں نے کیا ہے وہ دباؤ کے تحت مصلحت کے تحت کیا ہے انہوں نے جو بھی ان کا تھا مسئلہ ان کا خیال ہے کہ the road to Washington lies through Israel اسرائیلی لابی بڑی اسٹرانگ ہے امریکہ میں تو اگر ہم اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے تو امریکی خوش ندی بھی حاصل کر لیں گے یہ بھی ان کو غلط فہمی ہے ہمارے اپنے اندر سے بھی آوازیں اٹھ رہی تھی بائی دا وے یہ بالکل آوازیں اٹھ رہی تھی لیکن یہ لوگ اٹھ رہے تھے وہ بڑے نادان لوگ ہیں ان کو سمجھ نہیں ہے یا کسی ان کے لابیسٹ ہیں ان کو پتہ نہیں اس سے تو پاکستان کو ایک گہرا نقصان پہنچے گا پاکستان کے جو بنیاد ہے ہماری جو لیجیٹیمیسی ہے ہماری کشمیر کاز کی اور یہ نہ بھولیں کہ پاکستانیت ہو یا ہمارا جو قومی سوچ ہو موقف ہو ہمارے ڈی این اے میں ہے فلسطین اور کشمیر کی حمایت کرنا دیکھیں جی ایک بڑی اچھی بات ہوئی ہے جو میں نے 2-3 دفعہ مختلف انٹرویو میں کہا تھا کہ جب سے بائیڈن آیا ہے ٹرمپ گیا ہے سعودی عربیہ سے ان کی دوری ہو گئی ہے
کیونکہ سعودی عربیہ پر دباؤ ڈال رہے ہیں بائیڈن, اور ٹرمپ سے جو یاری دوستی تھی MBS کی وہ نہیں ہے. تو سعودی عربیہ نے بھی رخ کیا پاکستان کی طرف, ان کو بھی دوستوں کی ضرورت ہے, ہمیں اقتصادی امداد کی ضرورت ہے. اور آپ نے دیکھا کہ جو پرائم منسٹر گئے تو بڑی گرم جوشی سے ان کے جو کراؤن پرنس ہیں انہوں نے ان کو ویلکم کیا, محمد بن سلمان نے بھی. تو اس حوالے سے, اور سعودی عربیہ نے یہ بھی کہا کہ وہ ترکی اور ایران سے بھی تعلقات بہتر کر رہے ہیں.